अस्सलाम वालेकुम। मैं आपको जवाद الرحمن के चैनल मारिफत के सफ़र में खुशामदीद कहती हूँ। तो सबसे पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मेरी आपसे दरख्वास्त है कि मेरे इस चैनल को मारिफत के सफ़र को कामयाब बनाइए। इसे लाइक करें, शेयर करें और अपने फैमिली फ्रेंड के साथ, और बेल आइकन को पुश करें कि मेरी जो तमाम नई आने वाली नोटिफिकेशन है तो आपको मिलती रहें। तो इसका तीसरा हिस्सा हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बारे में है कि मैं तीसरे हिस्से का आपसे मैं ज़िक्र करना चाहूँगी कि किन फ़रिश्तों को हुक्म दिया गया था कि सिजदा करें। तो मुफस्सरीन के इस बारे में इख्तिलाफ़ है कि आदम अलैहिस्सलाम को सिजदा करने का यानी कि किन किन फ़रिश्तों को हुक्म दिया गया। तो कुछ उलमा की राय है कि तमाम फ़रिश्तों को सिजदा करने का कहा गया था। तो बाज़ की यह है कि ज़मीन वाले फ़रिश्तों को हुक्म दिया गया था। कुछ की रवायत है कि इब्न अब्बास से है कि पहली राय ज़्यादा वाज़ेह है, यानी कि तमाम फ़रिश्तों को कहा गया था। तो इसमें अब ये है कि हज़रत हवा अलैहिस्सलाम की पैदाइश कब हुई। तो हज़रत हवा अलैहिस्सलाम की पैदाइश आदम अलैहिस्सलाम के जन्नत में दाखिल होने से पहले हुई, क्योंकि अल्लाह ताला ने फरमाया कि ए आदम, तू और तेरी बीवी जन्नत में ठहरो, खाओ। इसहाक बिन यसार ने इस तरह इसकी तसरीह की है कि इसमें फरमाया गया है कि और दूसरे सहाबा इकराम ने भी इसे नकल किया कि इब्लीस को जन्नत से निकाल कर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को वहाँ पे आबाद किया गया था, क्योंकि वहाँ पर वो अकेले रहते थे तो और अजनबियत महसूस करते थे। तो सुकून हासिल करने के लिए इनकी बीवी यहाँ ना थी, तो वो सोकर बेदार हुए तो देखा इनके पास एक औरत बैठी हुई है। तो अल्लाह ताला ने इसे हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की पसली से पैदा किया था। तो आदम अलैहिस्सलाम ने पूछा, तू कौन है? तो इस औरत ने कहा कि मैं औरत हूँ। पूछा, तुझे किसने पैदा किया? तो हवा ने कहा कि ताकि सुकून हासिल करो मेरे साथ। तो हवा का मानी है कि फ़रिश्तों ने आदम अलैहिस्सलाम की इल्म का जायज़ा लेने के लिए इनसे पूछा कि ए आदम, इसका नाम क्या है? तो आदम ने कहा हवा। तो फ़रिश्तों ने कहा इसका नाम हवा क्यों है? तो आदम ने कहा कि इसको हवा इसलिए कहते हैं कि इसे ज़िंदा से पैदा किया गया है। मोहम्मद बिन इसहाक ने इब्न अब्बास से ज़िक्र किया कि तो हवा हज़रत आदम की बाएं तरफ की पसली से पैदा हुई, जबकि हज़रत आदम सोए हुए थे। फिर इस पसली की जगह को गोश्त से पुर कर दिया गया, और ये बात अल्लाह ताला के इस फरमान से साबित है। अब दुनिया में जो भी मर्द और औरतों जिनकी भी शादी होती है, तो वो जो उनकी बीवी होती है ना, वो उनकी पसली दाएं पसली से पैदा की हुई है। और हर मर्द को अपनी औरत से बड़ा प्यार होता है, क्योंकि वो बाई पसली से पैदा की हुई है। और बस ये कि इस तरह इनका जोड़ बनाया। फिर इन दोनों से बहुत ज़्यादा कसरत से मर्द औरत पैदा किए गए और फिर ज़मीन पर फैला दिए गए, और खुदा से जिन के नाम को अपनी हाजत बरारी का ज़रिया बनाते रहे। और इस तरह अल्लाह ताला का ये कौल है कि खुदाई तो है जिसने तुमको एक शख्स से पैदा किया और इससे इसको जोड़ा बनाया ताकि इससे राहत हासिल करे। तो जब इसके पास जाता है तो इसे हल्का सा हमल रह जाता है और इसके साथ चलती फिरती है। तो हज़रत अबू हुरैरा से रवायत है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, औरतों के मुतल्लिक़ अच्छी वसीयत को कबूल किया करो, क्योंकि औरत पसली से पैदा हुई है और पसली का सबसे टेढ़ा हिस्सा इसका ऊपर वाला हिस्सा होता है। अगर तो इसे सीधा करने लग गया तो इसे तोड़ बैठेगा, अगर इसको छोड़ देगा तो इसी तरह टेढ़ी रहेगी। इसलिए औरतों के मुतल्लिक़ अच्छी बातें करो, अच्छी तरह इनको ट्रीट करो, इनको अच्छी तरह से रखो, क्योंकि बुरे तरीके से पेश आओगे तो बाईं पसली से पैदा हुई और टेढ़ी है तो वो बुराई के रास्ते पे जाएगी, घर में झगड़ा फसाद होगा। तो बेहतर है कि अच्छे तरीके से रहें। तकब्बर की वजह से ही शैतान मरदूद हुआ ना, तो अल्लाह ताला का इब्लीस का कहना है कि इससे उतर जा, इससे निकल जा। तो इस पर दलील ये है कि वो आसमानों में था जिससे उसको उतरने का हुक्म हुआ। इसने जो मर्तबा मकाम अल्लाह की इबादत करके हासिल किया तो अपनी फरमाबरदारी और इबादत से फ़रिश्तों को जैसा करार दिया गया। तो वो अपनी तकब्बुर और हसद और अल्लाह की नाफरमानी की वजह इस मर्तबे से हाथ धो बैठा और ज़लील और रुसवा होकर ज़मीन पर उतार दिया गया। तो अल-मुतकब्बिर तो देखिए अल्लाह की ज़ात है ना, हम तो बहुत आजिज़ बंदे हैं, हम पे ये सूट नहीं करते। मिट्टी से बनाएंगे, मिट्टी में जाएंगे।
اور یہ مٹی جس سے ہم جب زندہ ہوتے ہیں تو خوراک حاصل کرتے ہیں، تو جب مر جائیں گے تو یہ ہمیں اپنی خوراک بنا لے گی۔ تو غرور و تکبر تو ہم جیسے لوگوں کو نہیں سمجھتا، کیونکہ یہ بڑے بڑے لوگوں کو کھا گئی ہے یہ مٹی۔ تو بہتر ہے کہ ہم زمین پہ رہنے والے لوگ ہیں، زمین پہ عاجزی سے رہیں، اللہ کے احکام مانیں۔ اور اللہ کے احکام ماننے کا بہترین طریقہ ہے کہ نماز، حج، زکوٰۃ، روزہ جو اس کے احکام ہیں اسے کمپلیٹ اور پورا کریں، جا بجا کے فرقوں میں نہ پڑیں، اپنے سیدھے راستے پہ چلیں جو اس نے شروع سے ہمیں بتایا ہوا ہے۔ تو بس ممنوع درخت کی تعین کے بارے میں بھی بہت زیادہ اختلاف ہے۔ بعض کا اس کے بارے میں اختلاف ہے کون سا درخت تھا جس سے آدم علیہ السلام کو روکا گیا۔ بعض مفسرین کا خیال ہے کہ وہ انگور کا درخت تھا، بعض کہتے ہیں کہ وہ گندم کا پودا تھا، اور بعض اس کا دانہ مکھن سے کہتے ہیں شہد سے زیادہ نرم اور میٹھا تھا، اور کوئی کہتے وہ کھجور کا درخت تھا، اور کوئی کہتے وہ انجیر کا درخت تھا۔ تو بس حضرت ابو علیہ نے کہا کہ وہ ایسا درخت ہے جس کے کھانے سے بول و بازار کی ضرورت یا ہوا خارج کرنے کی شکایت ہوتی تھی، اور یہ چیزیں جنت کے شایان نشان نہیں تھی۔ یہ کوئی بڑا اختلاف یہ کوئی بڑا اختلاف نہیں، ویسے اس کو اللہ تعالیٰ نے متعین نہیں کیا۔ اگر اس کی تعین ہمارے لیے فائدہ مند ہو تو اللہ تعالیٰ ضرور اس کی وضاحت فرما دیتے۔ حضرت آدم علیہ السلام جس جنت میں تھے وہ کہاں تھی، اس پر بھی اختلاف ہے، آسمان پر تھی یا زمین پر تھی۔ اس اختلاف کا حل، اس کی وضاحت ضروری اور مناسب معلوم ہوتی ہے۔ تو کیونکہ کچھ کہتے ہیں کہ وہ جنت الماوا تھی، بعض احادیث میں اس کا ذکر ہے، اور یعنی آسمانوں والی جنت۔ اور حضرت ابو ہریرہ، حضرت حذیفہ سے بھی روایت ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ لوگوں کو جمع کریں کہ جب جنت ان کے سامنے آئے گی تو مومن لوگ حضرت آدم سے کہیں کہ اے ہمارے باپ، ہمارے لیے جنت کھلوانے کی اللہ سے درخواست کریں، تو جواب فرما دیں گے کہ تمہارے باپ کی غلطی نے تو تمہیں جنت سے نکالا تھا، تو وہ ہو سکتا ہے کہ جنت الماوا ہو۔ کچھ علماء کی رائے ہے کہ آدم علیہ السلام کو وہاں ایک درخت کے قریب نہ جانے کا مکلف بنایا گیا تھا، اور حضرت آدم علیہ السلام اس میں سوئے بھی اور نکالے بھی گئی، وہاں ابلیس بھی آدم علیہ السلام پر داخل ہوا، اور یہ باتیں جنت الخلد کے منافی ہیں۔ تو حضرت امام ابو حنیفہ ان کے شاگردوں سے بھی یہ قول ہے، انہوں نے بھی نقل کیا ہے۔ اور ابو القاسم نے اپنی تفسیر میں بھی کہا ہے کہ جس جنت میں آدم ہوا بسائے گئے، اس کے مطلب دونوں میں قول ہے، ایک ہے وہ جنت الخلد تھی، دو میں وہ ایک باغ تھا جس کو اللہ نے ان کے لیے تیار کیا، اس کو امتیاز بنایا گیا تھا، اور جنت الخلد نہیں تھی جو بس یہ اللہ کو ہی معلوم ہے۔ جو لوگ دارالامتحان کے طور پر الگ جنت باغ کے قائلین کا آپس میں بھی اختلاف ہے۔ کچھ کہے وہ آسمانوں میں ایک باغ جنت تھی جب حضرت آدم و حوا کو اتارا گیا، یہ حسن کا قول ہے، بعض کا یہ خیال ہے وہ جنت زمین میں تھی، کیونکہ اس میں آدم علیہ السلام سے امتحان لیا گیا تھا کہ تم نے اس کا ایک پھل نہیں کھانا، اور اس میں آدم علیہ السلام کے سجدے کرنے کا حکم دینے کی بات ہے۔ تو دوسرے یعنی آپ سے میں یہ کرنے کا، جب ابلیس کو سجدہ کرنے سے انکار پر اللہ کی درگاہ سے دور کر دیا گیا، وہاں سے نکلنے اترنے کا حکم، تو یہ شرعی حکم شرعی اور تکلیفی تکلئی نہیں تھا جس کی مخالفت ممکن ہوتی، وہ تو اللہ کا ایک تقدیری اور کوئی انتظامی فیصلہ تھا جو کبھی نہیں ٹالا جا سکتا تھا۔ تو اسی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے فرمایا یہاں سے ذلیل اور رہندہ حالت میں نکل جائے۔ ایک جگہ اس سے فرمایا اس سے اتر جا جو تیرے لائق نہیں، تو یا تو کبر کرتا ہے، اور ایک مقام پر فرمایا بس یہاں سے نکل جا تو راندہ ہے۔ تو بس یہ تو جو مین پوائنٹ تھے جو میں نے آپ کو بتائے ہیں حضرت آدم کے بارے میں، ابلیس کے بارے میں۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ پھر میں آپ سے چوتھے حصے میں آپ سے اس کے بارے میں بات کروں گی انشاءاللہ۔ تو ابھی اتنے میں آپ کی خدمت میں پیش کر سکی ہوں، تو اسے لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں۔ بہت شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔